अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा मंत्र बताने जा रहा हूँ जो कि आप लोगों ने न कभी सुना होगा और न सुनेंगे। आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। ये एक ऐसा मंत्र है, किसी भी लड़की को चावल का एक दाना खिलाकर उसको अपना बना सकते हैं, गुलाम बना सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। ये अमल चांद गिरन के वक्त आबादी से दूर किसी तनावर पीपल के दरख्त के नीचे तना करना होगा। इसलिए हसब झेल एशिया ज़रूरी कबल अज़े तैयार रखो। किसी कवारी लड़की के हाथों से नए चावलों के छिलके उतरवा कर पाँव भर चावल ले, यानी कि 1 पाव चावल लेने हैं। किसी कब्रिस्तान की थोड़ी सी कब्र की मट्टी, किसी बड़े तरबूज का नसफ हिस्सा जिसको कुंवारी लड़की ने अपने हाथों से चीरा हो और जिसका गोदा महला के मिक्सन बच्चों में तकसीम किया जाकर गोल छिलका साया में खुश्क किया गया हो। तरबूज के नसफ बिरोनी हिस्से पर काले गाय की गोबर और कब्र की मट्टी से खूब गाढ़ा लीप कर रखो और उसके नीचे गिरे पड़े लकड़ियों को एक जगह चुनकर रख आओ। लकड़ियाँ पीतल के डब्बिया 2 अदद, एक पर लफ्ज़ मोहब्बत और दूसरे जुदाई लिख लो। चांद गिरन से चंद घंटे पहले काले गाय का दूध करीब 3 पाव या आधा सेर का इंतज़ाम कर लो। कच्ची मिट्टी का तेल, 1 दया सिलाई का बक्स, कच्चा कोयले, हरी कीन लिंप, 1 लोटा पानी से भरा हुआ। अमल तंत्र, चांद गिरन से कम से कम 1 घंटे पहले ऊपर के सब एशिया हमरा लेकर इस पीपल के दरख्त के नीचे चले जाओ, जो आबादी से दूर बिल्कुल सुनसान जगह में वाक़ा हो। जब चांद गिरन शुरू हो, तुम अगर मुसलमान हो तो आयतल कुर्सी शरीफ 7 बार पढ़कर, और अगर हिंदू हो तो ओम का उच्चारण करके अपने अर्ध गिर्द एक हिसार दायरा खींच लो और पीपल की मट्टी या गरे पड़े पत्थरों के मदद से आरजी चूल्हा फ़ौरन तैयार कर लो। कोयलों को इस चूल्हे पर रखकर और मट्टी के तेल के चंद कतरे इन पर छिड़क कर दया सिलाई दिखा दो। जब देखो कि कोयले सलग गए हों और उनमें से शोला पैदा नहीं होता, तो नसफ तरबूज को जो हांडी के मानंद होगा चूल्हे के ऊपर रख दो और गाय का दूध और चावल उसमें डाल दो। फिर पीपल के दरख्त की लकड़ी से बतौर चम्मच दूध को हिलाना शुरू कर दो। नीचे धीमी धीमी आग जलती रहे और खीर पकते रहें। जब तक चांद गिरन रहे तब तक तुम उसी शगल में मशगूल रहो। उसी असना में कई खौफनाक शक्लें तुम्हें दिखाई देगी, मगर तुम्हें से वाकिफ न होना। कोई तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। जब देखो कि वो खीर पक कर तैयार हो गई हो और चांद गिरन भी ख़त्म हुआ, चाहे तो तरबूज की हंडियाँ को नाहित ज़ोर के साथ पीपल के दरख्त के जड़ में मारो, यानी कि पीपल के दरख्त के अंदर डालनी है खड्डा खोद के। कुछ चावल दरख्त के जड़ के साथ चमट जाएंगे और बकाया उससे टकरा कर फर्श ज़मीन पर गिर पड़ेंगे। जो चावल दरख्त के जड़ के साथ चमट जाएं, उनको उठाकर मोहब्बत के डब्बिया में बंद कर लो और बाद जवा पानी से अपने हाथ अच्छी तरफ साफ करके तौलिए से पोंछ लो और फिर नीचे गिरे हुए चावलों को यकजा करके जुदाई नाम के डब्बिया में रख दो। हर 2 डब्बिया को बंद करके अपने पास महफूज कर लो और उस बात के मुंतज़िर रहो कि चांद गिरन से निकल आए। फिर घर चले आओ। पीछे मुड़कर न देखो और न किसी किस्म की खौफ को दिल में जगा दो, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए अपने घर चले आओ।
طریقہ استعمال چاول برائے تسخیر قلوب، محبت کی ڈبیا سے 2 دانے چاول نکال کر باریک پیس لو اور ان کے ساتھ اپنے عضو مخصوص کے بالوں اور ناخنوں کے راکھ، نیز بدن کا میل اور اپنے منی یا 5ویں چیزیں کسی مٹھائی میں رکھ کر اس کو کھلا دو جسے تم اپنی محبت میں دیوانہ بنانا چاہتے ہو۔ اتنے احتیاط لازم ہے کہ جس روز کھلایا جائے وہ نوچندی اتوار کا دن ہو۔ پھر دیکھو کہ سنگ دل سے سنگ دل محبوب بھی کس طرح متحد ہوتا ہے، سچ مچ اسی سوائے تمہارے اور سب طرف تاریکی دکھائی دینے لگیں گے۔ طریقہ استعمال جدائی کے لیے، جدائی نان کے ڈبے سے 2 چاول لے کر ان کو باریک پیسیں کر جس اپنے سے علیحدہ کرنا چاہتے ہو، جس کو مطلب کہ آپ لوگ الگ کرنا چاہتے ہو، اپنے آپ سے جدا کرنا چاہتے ہو، تو اس شخص کو کسی کو کھلائے۔ مطلب یہ ہے کہ جس کو کھلائیں گے اس کو اپنی پر مائل یا اپنے سے منتفر کر سکے گا۔ سخت ضرورت کے وقت ان چاولوں کا استعمال کرنا واجب ہے، ناجائز طور پر ان سے ناجائز فائدہ اٹھانے والے جہنمی عذاب کے ثابتوں سے بچ نہ سکیں گے۔ چاول نکال کر باریک پیس لو اور ان کے ساتھ اپنے عضو مخصوص کے بالوں اور ناخنوں کے راکھ، نیز بدن کا میل اور اپنے منی یا 5ویں چیزیں کسی مٹھائی میں رکھ کر اس کو کھلا دو جسے تم اپنی محبت میں دیوانہ بنانا چاہتے ہو۔ اتنے احتیاط لازم ہے کہ جس روز کھلایا جائے وہ نوچندی اتوار کا دن ہو۔ پھر دیکھو کہ سنگ دل سے سنگ دل محبوب بھی کس طرح متحد ہوتا ہے، سچ مچ اسی سوائے تمہارے اور سب طرف تاریکی دکھائی دینے لگیں گے۔ طریقہ استعمال جدائی کے لیے، جدائی نان کے ڈبے سے 2 چاول لے کر ان کو باریک پیسیں کر جس اپنے سے علیحدہ کرنا چاہتے ہو، جس کو مطلب کہ آپ لوگ الگ کرنا چاہتے ہو، اپنے آپ سے جدا کرنا چاہتے ہو، تو اس شخص کو کسی کو کھلائے۔ مطلب یہ ہے کہ جس کو کھلائیں گے اس کو اپنی پر مائل یا اپنے سے منتفر کر سکے گا۔ سخت ضرورت کے وقت ان چاولوں کا استعمال کرنا واجب ہے، ناجائز طور پر ان سے ناجائز فائدہ اٹھانے والے جہنمی عذاب کے ثابتوں سے بچ نہ سکیں گے۔ اب یہ ہے کہ جس کو کھلائیں گے اس کو اپنی پر مائل یا اپنے سے منتفر کر سکے گا۔ سخت ضرورت کے وقت ان چاولوں کا استعمال کرنا واجب ہے، ناجائز طور پر ان سے ناجائز فائدہ اٹھانے والے جہنمی عذاب کے ثابتوں سے بچ نہ سکیں گے۔ عذاب کے ثابتوں سے بچ نہ سکیں گے۔